बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान होम्यो फिजिशियन डॉक्टर मोहम्मद खालिद चौधरी, एक्सिस होम्योपैथी के प्लेटफॉर्म से। अहबाब का बहुत शुक्रिया कि जो हमने लास्ट टाइम वीडियो अपलोड की जिसमें हमने ज़िक्र किया कि आप एंटीबायोटिक ना खाएं। एंटीबायोटिक के ओवर यूज़ और एंटीबायोटिक के मिस यूज़ की वजह से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। वो एंटीबायोटिक जो हाँ कुछ अर्सा पहले तक एक अच्छा काम कर रही थी, अब वो एंटीबायोटिक काम नहीं कर रही हैं, तो अल्टीमेटली डॉक्टर साहबान को उससे अगली क्लास के ऊपर जाना पड़ रहा है, जिसमें हमने कुछ क्लासेस का भी नाम लिया था कि अब डॉक्टर्स की मजबूरी है कि वो इन क्लासेस की तरफ को जा रहे हैं। इवन थर्ड जनरेशन सेफलोस्पोरिन, जो कि कुछ अरसा पहले तक आईसीयू तक की एक अच्छी चॉइस थी कि आईसीयू में जो मरीज़ मौजूद है वहाँ पे थर्ड जनरेशन सेफलोस्पोरिन इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली सेफलोस्पोरिन का इतना ओवर यूज़ हुआ कि हमने उसको टॉन्सिलाइटिस फेरिंजाइटिस में इस्तेमाल करवाना शुरू किया। तो अब आईसीयू में पेशेंट जाता है तो वो ये तमाम मेडिसिन ऑलरेडी इस्तेमाल कर चुका है। इसी तरह अगर हम टाइफाइड में देखते हैं कि टाइफाइड में जो पुरानी चॉइस थी जिसमें किनोलोन्स को जो एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं वो एक अच्छा चॉइस समझते थे, वहाँ पे एक अच्छी खासी रेजिस्टेंस आ रही है। और उसकी अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो वो जो डिफरेंट डॉक्यूमेंट हैं उनमें डिफरेंट परसेंटेज रिपोर्ट होती है। लास्ट वीडियो में हमने ये भी शेयर किया था कि हमने एक पेशेंट की कल्चर एंड सेंसिटिविटी रिपोर्ट शेयर की कि जो कि एक रिनाउंड लेबॉर्ट्री से रिपोर्ट हुई है, और वो पेशेंट है वो तकरीबन तकरीबन सारी ही एंटीबायोटिक से रेजिस्टेंस उसकी आ रही है। तो हम इस चीज़ को रिवाइव कैसे कर सकते हैं कि हमारे के एंटीबायोटिक जहाँ पे कोई वाकई जेन्युइन इसका यूज़ बनता है तो वहाँ इसको इस्तेमाल करवाया जा सके और ये काम करे। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम थोड़ा सा एक पीरियड दें, एंटीबायोटिक फ्री पीरियड दें एंटीबायोटिक को कि वो इस्तेमाल ना हो। और उसके लिए ज़रूरी है कि हम एंटीबायोटिक इस्तेमाल ना करें। और एंटीबायोटिक इस्तेमाल ना करने के लिए ज़रूरी है हमारी इम्यूनिटी इतनी अच्छी हो कि जब हम कोई बैक्टीरिया हमारे जिस्म पे हमलावर हो तो हमारे जिस्म का जो सेल्फ डिफेंस मैकेनिज़्म है वो उसको इरेडिकेट कर दे। तो वो सेल्फ डिफेंस मैकेनिज़्म किस शक्ल में है? तो वो हमारे वाइट ब्लड सेल्स हैं, जिसके आगे 4 टाइप हैं, आप जानते हैं सारे। तो वो जो 4 टाइप के वाइट ब्लड सेल होते हैं बॉडी में, वो अपने अपने एक्शन के तहत कुछ तो ऐसे हैं कि जो हार्मफुल बैक्टीरिया हैं उसको एनगल्फ कर जाते हैं। कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं कि जो उसके ऊपर कुछ लाइसोसोमल बैक्टीरिया वो वाइट ब्लड सेल कहलाते हैं कि वो कोई ऐसी अब एक जो अपनी सेक्रीशन उन एंड बैक्टीरिया पे डालते हैं कि वो उससे रेडिकेट हो जाते हैं। तो डिफरेंट उनका प्रोसीजर है। तो अपने वाइट ब्लड सेल जो हैं उनको इतना स्ट्रॉन्ग करें। दूसरा हमारे समय लिम्फेटिक सिस्टम है। जो ये लिम्फ नोड हैं ये हमारी एक्जिलास में होते हैं, ये हमारा जो टॉन्सिल वाला इलाका है यहाँ पे होते हैं। तो कोई भी चीज़ अगर जिस्म में हमारे हार्मफुल जा रही होती है तो ये उसको इरेडिकेट कर देते हैं। तो ये अल्लाह ताला का दिया हुआ बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम है। लेकिन जब हमने अपने जिस्म को बाहर से एंटीबायोटिक देना शुरू की, जब हमने एंटीबायोटिक की सपोर्ट देना शुरू की, तो हमारा ये निज़ाम फिर थोड़ा सा ऐसे ही सुस्त हो गया जैसे अगर किसी मुल्क की इकॉनमी बहुत अच्छी हो, लेकिन अगर वो आईएमएफ से एड लेना शुरू कर दे और आईएमएफ से कर्ज़ा लेना शुरू कर दे तो उसकी इकॉनमी कभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं होगी। तो ये तभी मुमकिन है कि वो कशकोल तोड़े, आईएमएफ से पैसा लेना छोड़े और जो अपने रिसोर्सेज हैं उसको इस्तेमाल करे। तो हमारे बॉडी के अपने रिसोर्सेज जो हैं हम उनको रिसोर्सेज करें, हम उनको ताकतवर बनाएं। और उनको ताकतवर बनाने के लिए उससे पहला स्टेप बैक टू बेसिक जिसको हम कहते हैं, बेसिक की तरफ को जाएं तो हमें उसको अपनी बॉडी को स्ट्रेंथन करना होगा। बॉडी को स्ट्रेंथन करने के लिए कौन कौन से वेज़ हैं, कौन कौन से मीन्स हैं, तमाम दोस्त जानते हैं। हम तो सिर्फ यहाँ पे एक ज़िक्र ही कर रहे होते हैं। सबसे पहले तो एक्सरसाइज को अपने आप पार्ट बनाएं कि सुबह को नमाज के लिए जब उठें तो उसके लिए एक अच्छा टाइम गुजारें। कुछ अगर आपके करीब पार्क है, खुली जगह है, आप वहाँ पे चले जाएँ। अगर कोई पार्क या खुली जगह नहीं है तो इवन रोड्स और इवन स्ट्रीट्स तो हर जगह पे मौजूद हैं, तो वहाँ पे जॉगिंग करें, थोड़ा-सा चलें। ना सिर्फ हमारे बच्चे
بلکہ ہمارے نوجوان، ہماری خواتین، ہماری بچیاں اگر کچھ بھی نہیں ہیں اپنے صحن میں تو وہ کچھ واک کر سکتے ہیں۔ ایک ہمارے ہاں رواج ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر ایکسرسائز کرنی ہے تو ہم نے جم جانا ہے۔ اب جم گھر سے آدھا کلومیٹر دور ہے، میں حیران ہوتا ہوں جم کے باہر گاڑیاں کھڑی دیکھ کے کہ لوگ آدھا کلومیٹر دور سے جم میں ایکسرسائز کرنے کے لیے آئے ہیں اور آئے گاڑی پہ ہیں۔ تو دوستو اگر وہ بھی پیدل چل کے آئیں تو میرا خیال ہے وہ اس سے زیادہ مطلب ان کو بینیفٹ ہوگا۔ جب کھلی ہوا میں باہر سے نکلیں گے، جب ان کے لنگس اپنا بہتر کام کریں گے، جب وہ چلیں گے، ان کے سانس کی رفتار بڑھے گی تو اس سے کافی زیادہ بینیفٹ ہوگا باڈی کو بھی اور باڈی پارٹس کو بھی، باڈی سسٹمز کو بھی۔ جم از اے گڈ چوائس، لیکن جو ایک اوپن ایئر ہے وہ اس کی نسبت زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اگر کہیں پہ اوپن ایئر کی سہولت نہیں ہے تو بالکل آپ وہاں پہ جم بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دوسرا جو ہم ذکر کرتے ہیں ڈائٹری ہیبٹس کا، کہ ہم نے آرٹیفیشیل فوڈ کے اوپر آج کل ہم آتے جا رہے ہیں۔ ہم ایک دن قلم کاغذ لے کر ذرا دیکھیں کہ آج ہم نے کتنی آرٹیفیشیل چیزیں استعمال کی اور کتنی ہم نے نیچرل فوڈ کو استعمال کیا۔ تو وہ جب ہم ایک دفعہ ایک ٹریننگ پہ تھے تو ہمیں دکھایا گیا تھا کہ کسی دور میں بازار میں ایک بڑی سی شاپ ہوتی تھی فروٹس کی، اور اس کے ساتھ ایک بڑی سی شاپ ہوتی تھی میڈیکل سٹور کی۔ لیکن اب دیکھا گیا کہ میڈیکل سٹور جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے اور جو فروٹ کی شاپ ہے وہ ختم ہو گئی ہے، بلکہ اب ایک آدمی ٹھیلے کے اوپر فروٹ بیچ رہا ہے۔ تو ہم فروٹ کو، ویجیٹیبلز کو اپنا ساتھی بنائیں، ان کو زیادہ استعمال کریں، جو بھی فوڈ استعمال کریں اس کو دھو کے استعمال کریں۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے کہ ہاتھ دھو کے کھانا کھائیں اور اپنے معدے کو اسٹرانگ کریں۔ اور جہاں پہ ہمارے دوستوں کے سٹمک کے پرابلم چل رہے ہیں، وہ آلریڈی کچھ اینٹی بایوٹک کھانے کی وجہ سے، کوئی پین کلر کھانے کی وجہ سے اور ملٹیپل میڈیسن کھانے کی وجہ سے ان کے جو اسٹمک کا پرابلم چل رہا ہے، تو اس کو اگر وہ ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے الحمدللہ ہمارے پاس ایک بہت اچھی سپورٹ اویلیبل ہے جس کا نام ہے پولیکیور۔ پولیکیور ایک ایسی میڈیسن ہے جس میں ہومیوپیتھک میڈیسنز کو اس تناسب سے اکٹھا کیا گیا کہ آپ کے معدے کے تقریباً تمام مسائل کا حل یہ آفر کرتی ہے۔ آپ نے کوئی بھی کیمیکل لمبے عرصے سے استعمال کیے، آپ کوئی بھی اینٹی بایوٹک یا کوئی بھی ایلوپیتھک میڈیسن لمبے عرصے سے استعمال کر رہے ہیں، اگر آپ کے گھر میں بزرگ ہیں جو کہ کوئی پین کلر یا شوگر کی یا بلڈ پریشر کی میڈیسن استعمال کر رہے ہیں لمبے عرصے سے، اور ان کا جو اسٹمک ہے وہ اچھا سا کام نہیں کر رہا، تو اس میں ایسی میڈیسن شامل ہیں جو کہ ان سائیڈ ایفیکٹ کو ختم کریں گی اور آپ کے معدے کو دوبارہ سے ایک نئی زندگی بخشیں گی۔ اس میں ایسی بھی میڈیسن شامل ہے ہم نے کی ہے کہ جس کا اینٹی انفلامیٹری رسپانس بہت اچھا ہے، اینٹی انفلامیٹری رول بہت اچھا ہے۔ تو جو کوئی انفلامیشن، جو کوئی سوزش آپ کے جسم میں ہے، جب اس کو یہ ختم کرے گی تو آپ کی جو باڈی کے فنکشنز بہتر ہوں گے، آپ کی باڈی کے جتنے آرگنز ہیں، جتنے سسٹمز ہیں وہ ایک اچھا فنکشن کریں گے، اور جب یہ فنکشن بہتر ہوں گے تو آپ کی باڈی انشاءاللہ بہتر کام کرے گی۔ جب آپ کی باڈی بہتر کام کرے گی تو اس میں سے یہ ڈیفنس سسٹم بھی تو ایک سسٹم ہے، وہ بہتر ہوگا تو آپ کے اینٹی بایوٹک کا استعمال کم ہو جائے گا۔ جب اینٹی بایوٹک کا استعمال کم ہوگا تو ہم اینٹی بایوٹک کو ایک اچھا ٹائم دے رہے ہوں گے کہ وہ ہمارے پاس بیک اپ میں پڑی رہیں، اور جب کبھی خدا نخواستہ استعمال کرنی پڑے کسی ایمرجنسی کی صورتحال میں تو وہاں پہ وہ اینٹی بایوٹک اچھا کام کرے اور ہم بیسک میڈیسن کے اوپر، بیسک اینٹی بایوٹک کے اوپر ہی ہمارا جو پرابلم ہے وہ کور ہو جائے۔ شکریہ دوستو۔